अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास, कैसे हैं आप सब। दिस इज़ योर सब्जेक्ट इस्लामियात लेक्चर नंबर 1। टुडे वी विल स्टडी योर हदीस नंबर 11 to 20 तर्जुमा। ओनली तर्जुमा, तशरीह हम आज नहीं करेंगे, तशरीहात नेक्स्ट लेक्चर्स में करेंगे। ठीक है, आपको अपने सिलेबस का पता है। हदीस नंबर 11 से 15 तक तशरीह के साथ आपने करनी है और 11 से 20 तक सिर्फ तर्जुमा भी करना है। ठीक है, तो वो हम आज करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान हायत रहम करने वाला है। दिस इज़ द टाइटल ऑफ योर बुक इस्लामियात 9th and 10th। ओके, लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलातु इमादुद्दीनी वमन अकामहा फ़क़द अकामद्दीना वमन हदामहा फ़क़द हदमद्दीन। नमाज दीन का सतून है, जिसने इसे कायम किया उसने गोया दीन को कायम किया, और जिसने इसे ढा दिया उसने गोया दीन को ढा दिया। कि हमारे जो दीन की बुनियाद है 5 सतूनों पर है, कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। उसमें से नमाज बहुत इम्पोर्टेंट सतून है कि अगर आप नमाज कायम करेंगे तो आप अपने दीन को कायम कर रहे हैं। लेकिन अगर आप मुसलमान भी हैं, सब कुछ करते हैं, अच्छे अखलाक वाले भी हैं और नमाज नहीं पढ़ते, तो आपका दीन मुकम्मल नहीं है, आपने अपना दीन ढा दिया, ख़त्म कर दिया। नेक्स्ट हदीस नंबर 12। इज़ा कुल्ता लिसाहिबी का यौमुल जुमुआती अनसितुवल इमामा यहतुबु लक फ़क़द लगूता। जब तुमने जुम्मे के दिन अपने साथी से ये कहा खामोश हो जा जबकि इमाम हुतबा दे रहा हो, तो तुमने फजूल बात की। कि जुम्मे वाले दिन जब इमाम हुतबा दे रहा होता है उसमें उसको बिल्कुल खामोशी से सुनना चाहिए, उसमें बोलना नहीं चाहिए। यहाँ तक एक मिसाल दी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अगर आपके पास आपका कोई साथी बैठा और वो बोल रहा है, बातें कर रहा है, तो उसको बोलने दे, आप ना बोलें। और अगर आप उसको सिर्फ इतना भी कह देते हो ना कि खामोश हो जाओ, तो आपने गलत किया, आपने फजूल बात, ये भी फजूल बात। इतनी रिस्ट्रिक्शन है हुतबा सुनते हुए खामोश रहने की। हदीस नंबर 13। मन तहत्ता रिकाबन नासी यौमल जुमुआती इत्तहज़ा जसरन इला जहन्नमा। जो शख्स जुम्मा के दिन लोगों की गर्दनों पर से फलांग कर गया, गोया उसने जहन्नुम की तरफ पुल बनाया। लोगों की गर्दनों से फलांग कर जाने का मतलब है कि आप बहुत लेट नमाज के लिए पहुंचेंगे, घर से भी दौड़ते हुए और जाएं, और मस्जिद में भी जाकर मुख्तलिफ सफ़ों को काटते हुए, सफ़ों में से गुजरते हुए आगे जाने की या किसी सफ़ में शामिल होने की कोशिश करें। तो इसका ये मतलब है कि आप जहन्नुम की तरफ पुल बना रहे हैं। जुमे की फ़जीलतों में क्या है, एक ये भी फ़जीलत है कि आप वक्त से गुस्ल करके खुशबू लगाकर मसवा करके मस्जिद में जाएं, हुतबा सुनें और फिर जुमे की नमाज अदा करें। हदीस नंबर 14। इज़ा उकीमत सलातु फला तातुहा तसऊना व आतुहा तमशौना वालेकुमुस सकीनतु फमा अदुरा कुतुम फसल्लु वमा फातकुम व अतिम्मु। जब नमाज खड़ी हो जाए तो इत्मीनान से चलते हुए आओ, जो नमाज तुम पा लो उसे अदा करो और जो तुमसे रह जाए उसे पूरा कर लो। कि जब नमाज खड़ी हो जाए तो पहली बात तो देर करें ही ना, पता होता है कि जमात किस टाइम खड़ी होगी, तो उसके लिए दौड़ते हुए ना जाओ, जल्दी में ना जाओ, बल्कि आराम से इत्मीनान से वज़ू करो, आराम से जाओ। जो नमाज चल रही है उसको वहाँ से आप लोग जो हैं जमात के साथ अदा करें, और जो नमाज आपकी रह गई है उसको आप बाद में मुकम्मल करें। दौड़ कर जाने से नमाज जो है उसकी बरकत कम हो जाती हैं। और इस हदीस का मेन मकसद ये बता दिया गया है कि जो आपने बाद में पूरी करनी है तो इससे बेहतर है कि दौड़ते हुए नमाज के लिए ना जाओ, अजान हो तो अपने आप को तैयार करो और वक्त से नमाज के लिए पहुंच जाओ। हदीस नंबर 15। मन सामा रमज़ान व कामहु ईमानम व इहतिसाबन गफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही। जिसने ईमान और अजर की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे और उसकी रातों में क़याम किया, उसके पहले गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। मतलब हमारा ईमान मुकम्मल हो कि दीन इस्लाम हमारा दीन है, अल्लाह हमारा खुदा है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी हैं, और हमने इन्हीं को फॉलो करके अपनी ज़िंदगी गुजारनी है।
اور روزے رمضان کے ہم پر فرض کیے گئے ہیں، نہ کہ مجبوری سمجھا جائے، اور فرض عبادت سمجھ کر اجر کے ہمیں بہت زیادہ اس کا ثواب ملے گا، یہ اس نیت سے روزہ رکھا جائے اور پھر راتوں میں قیام کیا جائے، مطلب تراویح پڑھنا، نوافل ادا کرنا، قرآن پاک کی تلاوت کرنا۔ اگر کوئی رمضان کے روزے اس طرح سے رکھتا ہے تو اس کے یہ روزے جب قبول کیے جائیں گے تو اس سے پہلے کیے گئے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ روزے کی اتنی فضیلت ہے۔ حدیث نمبر 16، للصائم فرحتان، فرحتن عند افطارہ و فرحتن عند لقاء ربہ۔ روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک خوشی اس کے افطار کے وقت اور ایک خوشی اپنے رب سے ملاقات کے وقت، کہ روزہ دار جب روزہ رکھتا ہے بھوکا پیاسا رہتا ہے سارا دن، تو جب وہ افطاری کے لیے بیٹھتے تو اس کو ایک خوشی ہوتی ہے کہ میں اپنے اللہ کی رضا کے لیے بھوکا رہا، پیاسا رہا، تو میرا خدا میرا روزہ قبول کرے۔ یہ ایک الگ سی خوشی ہوتی ہے جو آپ لوگ محسوس کرتے ہیں۔ ایک تو یہ خوشی ہوتی ہے، پھر اس ٹائم اللہ کی رضا کے لیے اذان کا انتظار کرنا، اپنے آگے مختلف لوازمات پڑے ہونے کے باوجود خود کو روک کے رکھنا، پھر اذان کی آواز سن کر اللہ کی رضا کے لیے روزے کو کھولنا، یہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ ایک یہ خوشی۔ دوسری خوشی یہ کہ روزہ دار اگر مکمل ایمان کے ساتھ روزہ رکھے گا تو روزے محشر اس کی اللہ سے ملاقات کروائی جائے گی، تو یہ دوسری خوشی ہے روزے دار کے لیے۔ حدیث نمبر 17، من حج البیت فقضى مناسکہ وسلم المسلمون من لسانہ ویدیہ غفر لہ ما تقدم من ذنبہ۔ جس نے بیت اللہ کا حج اور اس کے مناسک ادا کیے اور مسلمان اس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے محفوظ رہے تو اس کے پہلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ کہ جو حج کرنے گیا اس نے حج کیا اور حج کے تمام مناسک جو ہیں وہ ادا کیے، اور اس دوران اس نے کسی کو بھی کوئی نقصان نہ پہنچایا ہو، صرف اللہ کی عبادت میں خود کو مشغول کر لیا ہو، دنیا داری ساری چھوڑ دی ہو، تو اس کے تمام پہلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ کہتے ہیں کہ وہ شخص اس طرح سے ہوگا جیسے نیا پیدا کیا گیا بچہ جس کا کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ حدیث نمبر 18، من اغبارۃ قد ماہ فی سبیل اللہ حرمہ اللہ علی النار۔ جس کے قدم اللہ کی راہ میں غبار آلود ہوئے اللہ نے اسے آگ پر حرام کر دیا۔ کہ اللہ کی راہ میں قدم غبار آلود ہونے کا مطلب ہے اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے، تبلیغ کے لیے، لوگوں کو مسلمان کرنے کے لیے، لوگوں کو دین اسلام بتانے کے لیے جس شخص نے کوشش کی، مختلف جگہوں پر گیا، اللہ کے دین کو پھیلایا، تو کیا ہوگا؟ اس پر آگ حرام کر دی جائے گی۔ حدیث نمبر 19، کلکم رائی و کلکم مسئول عن رعیتہ۔ تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے اور تم میں سے ہر ایک اپنی رعیت کے بارے میں جواب دہ ہے۔ رعیت کے بارے میں جواب دہ ہے، اس کی چھوٹی سی اگزامپل دوں گی۔ جیسے ہمارا ایک گھر ہے اور ہمارے گھر کا جو سب سے بڑا سربراہ ہوتا ہے وہ ہمارا نگہبان ہوتا ہے، اور وہ پورے گھر والوں کے بارے میں جواب دہ ہوگا، کس کے حقوق پورے کر سکے، کسی کے نہیں ہوئے، کسی کے ساتھ ناانصافی ہوئی، اس کا جواب۔ ہمارے حکمران دیکھ لیں، وہ روز محشر ایک ایک شخص کی بھوک تک کا حساب دیں گے۔ حدیث نمبر 20، خیر الناس من ینفع الناس۔ لوگوں میں اچھا وہ ہے جو لوگوں کو نفع دیتا ہے، کہ انسانوں میں اچھا انسان اس کو کہا گیا جو دوسرے لوگوں کو فائدہ پہنچائے، دوسرے لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو، نہ کہ نقصان دہ ثابت ہو۔ دوسروں کو فائدہ پہنچانا، دوسروں کی مدد کرنے والا انسان لوگوں میں سب سے بہتر ہے۔ ڈائری ڈو ہوم ورک آف 10 حدیث ترجمہ آن یور رجسٹر اینڈ لرن۔ ہوم ورک ول بی چیکڈ آفٹر 1 ویک۔ ان 10 احادیث کو آپ نے اپنے رجسٹر پر لکھنا ہے، ساتھ ان کا ترجمہ لکھنا ہے، خوبصورت سا ہوم ورک کرنا ہے، ٹھیک ہے، رجسٹر نمبر 1 پہ۔ اور اس کے بعد یہ آپ نے ہوم ورک رجسٹر سیٹرڈے کو اسکول میں سبمٹ کروانا ہے، پھر آپ کا یہ ہوم ورک چیک کیا جائے گا، اور ساتھ ہی ان 10 حدیثوں کا آپ نے ترجمہ بھی یاد کرنا ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، بیسٹ آف لک، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔